बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिद हाशमी और आप देख रहे हैं आरजे साजिद हाशमी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे सहराई पतंग के बारे में, जिसको डिजर्ट काइट भी कहते हैं, जो 3 मुल्कों में फैला एक कदीम और पुरअसरार मुअम्मा है। दुनिया के एक दूर अफ्तादा इलाके में पुरअसरार कदीम पथरीली चट्टानें माहिरीन आसार कदीमा के लिए एक मुअम्मा बनी हुई हैं। ये मुअम्मा वस्ती एशिया में कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और तुर्कमानिस्तान के दरमियान फैला हुआ रेतली और चटीली वादियों पर मुश्तमिल 2 लाख मुरब्बा किलोमीटर तवील अस्तरत नामी वसीओ अरीज सतह मर्तफा में मौजूद है। इस इलाका का दूर दराज होना इस इलाके तक रसाई को मजीद मुश्किल बना देता है। इस इलाके की वुसअत अपनी जगह, लेकिन यहाँ का नाकाबिले एतबार मौसम और बारिशों की कमी के बाइस यहाँ रिहाइश पजीर होना जान को मुश्किल में डालना है। एक जानिब मनफी 40 डिग्री की सर्दी और दूसरी तरफ 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्मी को बर्दाश्त करना हर किसी के बस की बात नहीं। इसलिए इस वसीओ अरीज चटील मैदान में चंद नीम खाना बदोश कबाइल ही आबाद हैं। लेकिन जब देखने वालों की नज़र यहाँ पर मौजूद उन हजारों पुरअसरार पथरीली चोटियों पर जाती है, जो जगह जगह किसी कदीम किले की फसील की मानिद सर उठाए खड़ी हैं, तो एक बार ये सोचने पर मजबूर करती हैं कि किसी गुजरे ज़माने में यहाँ पर तमाम तर मुश्किल हालात के बावजूद कोई कौम मुकीम थी, जो उन्हें ऐसी पहेली की शक्ल में छोड़ गई जिसे सुलझाना माहिरीन आसार कदीमा के लिए भी आसान नहीं। माहिरीन आसार कदीमा के लिए ये भी एक सवाल है कि क्या अस्तरत का मैदान कभी एक वसीओ अरीज समंदर था? अस्तरत में मौजूद चूने के पत्थर की चोटियाँ मौसमी तबाहकारियों का शिकार होकर कुछ अजीबो गरीब खदोखाल रखती हैं, और उनमें से चंद एक की बुलंदी 200 मीटर के करीब भी है। मकामी ज़बान में इनको चंक कहा जाता है। इस इलाके में बारिश नायाब तो है, लेकिन अगर कभी बारिश बरसे तो यहाँ कसरत से फैले आर्जी नमकीन गड्ढे झील का रूप धार लेते हैं। इस इलाके के बारे में कहा जाता है कि 21 मिलियन साल कबल ये एक समंदर का हिस्सा था, जिसका नाम टेथस बताया जाता है, और ख्याल किया जाता है कि इसी समंदर ने वक्त के साथ बहरे असूद, अराल समंदर और बहरे कज़ोयन को जन्म दिया। क्या कभी माजी में ये खुश्क और पथरीली चट्टानों से मुज़य्यन मैदान एक बड़ा समंदर था? यहाँ की नमक से अटी सफ़ेद रंग की डहलवानों में पत्थर हो जाने वाले शार्क के दांतों समेत ऐसे शवाहिद मौजूद हैं जो इस बात की निशानदेही करते हैं कि इस खुश्क मैदान में समंदरी नबातात और हयातात का डेरा था। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि अस्तरत में मौजूद पुरअसरार सहराई पतंग क्या हैं। इस इलाके के कोनों पर मिट्टी के पत्थरों का एक ऐसा सिलसिला मौजूद है जिन्हें सहराई पतंग कहा जाता है। ये नाम इन बरतानवी और फ्रांसीसी पायलटों का दिया हुआ है, जिन्होंने सन 1920 में पहली बार हवा में उड़ते हुए इस इलाके में इन पत्थरों को देखा, जो लंबी तीर नुमा शक्लों में 2 से 3 लाइनों में मुरत्तब होकर एक बंद गोल गड्ढे में ख़त्म हो जाते हैं। गुज़िश्ता 35 साल से ये सहराई पतंग नुमा पत्थर माहिरीन आसार कदीमा की तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं। एक फ्रांसीसी रिसर्च प्रोजेक्ट आलमी पतंग के मुताबिक ये नमूने सिर्फ अस्तरत में ही नहीं पाए जाते, बल्कि ऐसे ही पुरअसरार पथरीले सिलसिले सऊदी अरब, यमन और आर्मीनिया में भी मौजूद हैं। इस रिसर्च के मुताबिक दुनिया भर में ऐसे तकरीबन 5800 सिलसिले गिने जा चुके हैं। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि सहराई पतंग से मुतल्लिक माहिरीन आसार कदीमा का क्या ख्याल है। चंद माहिरीन का मानना है कि ये सिलसिले पुरअसरार नहीं, लेकिन ये किसने और क्यों बनाए, इस सवाल पर एक से ज़्यादा आरा मौजूद हैं। कुछ माहिरीन के मुताबिक ये कदीम ज़माने के बासियों की रिहाइश गाहें थीं, जबकि कुछ का ख्याल है कि उनको जानवरों के लिए बनाया गया था। एक राय ये भी है कि शायद ये इबादत गाहें थीं। अस्तरत में पाए जाने वाले इन सिलसिलों को रूसी माहिर आसार कदीमा सर्गेव टोलिस्टियो ने सन 1952 में दरियाफ्त किया था, जो माहिर नस्लियात भी थे। रेडियो कार्बन तरीके से ये अंदाज़ा लगाया गया है कि ये कम अज़ कम 2000 साल पुराने हैं, और माहिरीन का मानना है
کہ ان میں سے چند کو 20ویں صدی تک بطور شکارگاہ استعمال کیا جاتا رہا۔ جس نظریے کو فی زمانہ سب سے زیادہ وزن دیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اس سلسلے میں وسطی ایشیا میں پائے جانے والے اس نایاب ہرن کی شکار گاہیں تھیں جو موسمی ہجرت کے دوران اس علاقے میں کثرت سے گزرتے تھے۔ تحقیق کاروں کے مطابق یہاں رہائش پذیر خانہ بدوشوں کے آباء و اجداد ہرنوں کو مخصوص شکل کے پتھریلے سلسلوں کی طرف ہانک کر انہیں آرام سے قید کر لیتے تھے اور پھر ضرورت کے تحت جب چاہا انہیں خوراک کے لیے استعمال کر لیتے تھے۔ دوستو، آپ کو مزید بتائیں کہ صحرائی پتنگ قدیم تہذیبوں اور طاقتوں کا مسکن بھی رہا ہے۔ گزشتہ کئی صدیوں سے یہاں یکے بعد دیگرے کئی تہذیبیں آباد ہوئیں۔ اسکاٹ لینڈ کے ماہر آثار قدیمہ پروفیسر الیسن بیٹس کے مطابق یہ پورا خطہ 20ویں صدی تک موسم سرما میں شکار کے لیے مشہور تھا۔ آمو دریا کا ڈیلٹا یہاں بسنے والے قبائل اور تہذیبوں کے کام آتا رہا۔ پیتل کے دور کے شکاری 5ویں اور 7ویں صدی قبل از مسیح میں پہلی ایرانی سلطنت میں ضم ہو گئے، جس کے بعد قرون وسطیٰ میں یہاں منگولوں کا راج رہا۔ پروفیسر الیسن کے مطابق اس علاقے میں موجود قلعوں نے شکست و ریخت کے بہت سے دور دیکھے، کیونکہ یہاں ہونے والا شکار کھالوں، گوشت اور سینگوں کی شکار میں ایک بڑی تجارت کا سبب تھا، اور یہ تجارت یہاں پروان چڑھنے والی قوموں کی معیشت کی بنیاد بنی، جس کا دائرہ وسطی ایشیا سے لے کر یورپ تک پھیل چکا تھا۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اس علاقے تک پہنچنے کا کیا طریقہ ہے۔ اس پر اسرار اور قدیم تہذیبوں کے مسکن تک پہنچنا ہو تو قزاقستان جانا پڑے گا، جہاں کے جنوبی منگستو علاقے میں قزاقستان نیچر ریزرو قائم کیا گیا ہے۔ سن 1984 میں قائم ہونے والا یہ پارک لندن کے مجموعی رقبے سے 1.5 گنا بڑا ہے، جہاں 300 سے زیادہ انواع کے چرند پرند پائے جاتے ہیں، جن میں تلور، خارپشت، نیولے اور جنگلی سور بھی شامل ہیں۔ لیکن اس پارک کا سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ایک واحد ایرانی تیندوا ہے، جسے پہلی بار سن 2018 میں دیکھا گیا، اور اب اس کے علاوہ پورے قزاقستان میں اس نسل کے صرف 2 تیندوے پائے جاتے ہیں۔ سائنسدانوں اور ماہرین کی کوشش ہے کہ قزاقستان کے اس نیچر ریزرو کو اب ازبکستان اور ترکمانستان تک پھیلایا جائے۔ عالمی پتنگ نامی ریسرچ پروجیکٹ کے سربراہ ڈاکٹر ریمی کا تعلق فرانس سے ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ ان پراسرار شکار گاہوں کو بنانے والوں کو ماحولیاتی آگاہ کاری اور سماجی تعاون درکار تھا۔ ان کے مطابق اس علاقے کو محفوظ بنانے سے اس بات کو سمجھنے میں مدد ملے گی کہ ہم سے پہلے لوگوں نے موسم اور ماحولیات کا کیسے سامنا کیا۔ ماہرین کی رائے میں اگر اس علاقے کو کثیر ملکی کوششوں سے محفوظ بنا لیا جاتا ہے تو یونیسکو کی جانب سے عالمی ثقافتی ورثہ قرار دینے میں مدد ملے گی، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس علاقے کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے مزید فنڈ کی فراہمی آسان ہو جائے گی۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کی معلومات میں اضافہ کیا ہو اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ جائے۔